जैसे कि आप लोग को पता है कि कोई भी ज़बान सीखने के लिए हम हुरूफ सीखते हैं, और अल्हम्दुलिल्लाह हम लोग अरबी के हुरूफ से बखूबी वाकिफ़ हैं। ज़रा आप में से कोई एक बार बता दीजिए, अरबी के हुरूफ या अरबिक लेटर्स कितने हैं? ये बताइए। 28। 28। अरबी ज़बान में 28 हुरूफ हैं, और अलिफ से लेकर या तक। हुरूफ के मिलने से लफ्ज़ बनते हैं, और लफ्ज़ दो तरह के होते हैं, कलिमा या मुहमल। कलिमा या मुहमल। लफ्ज़ हर वो आवाज़ जो इंसान के मुंह से निकले लफ्ज़ कहलाती है, लेकिन हर मुंह से निकलने वाली आवाज़ का इस्तेमाल बातचीत में, कलाम में नहीं किया जाता। पिछली मर्तबा हम लोगों ने ये पढ़ा था कि एक हर्फ को उसके वजनदार हर्फ बनाकर कुछ मीनिंगलेस वर्ड्स बनाए जाते हैं, और वो कुछ जबानों का हिस्सा होते हैं, जैसे तैयार वैयार, चाय वाय। तो कुछ सही अल्फाज के औजान बनाकर लफ्ज बनाए जाते हैं। अब उससे भी आगे की बात यह है कि मुंह से निकलने वाली आवाज को आप लफ्ज कह सकते हैं, लेकिन जरूरी नहीं कि वो हर आवाज जो मुंह से निकलती हो कलाम में इस्तेमाल हो, या बोलते वक्त उसका जुमले की सूरत में इस्तेमाल हो। तो ऐसा ही कुछ अरबी में भी है कि मीनिंगफुल वर्ड्स कलिमा हैं, और मीनिंगलेस वर्ड्स जो है मुहमल हैं। मीनिंगलेस वर्ड्स का कुरान मजीद में इस्तेमाल नहीं हुआ है, सिर्फ मीनिंगफुल वर्ड्स का ही कुरान मजीद में और अहादीस में इस्तेमाल हुआ है। इसलिए हम लोग मीनिंगफुल वर्ड्स को ही समझेंगे। कलिमतुन या कलिमा बा मायने लफ्ज को या मीनिंगफुल वर्ड्स को कहते हैं। यहाँ क्रॉस इसीलिए लगाया गया है क्योंकि कुरान मजीद में इस्तेमाल नहीं हुए हैं मुहम्मल अल्फाज या मीनिंगलेस वर्ड्स, इसलिए हम इसको नहीं पढ़ेंगे। अब नाउन के बारे में आप लोग बचपन से सुनते आ रहे हैं, नाउन इस्म संज्ञा नाम। नाउन इज द नेम ऑफ ए पर्सन, प्लेस और एन ऑब्जेक्ट, और नेम ऑफ एन एक्शन, वर्बल नाउन। ये एक अनोखी डेफिनेशन है, और इसमें ये कहा जा रहा है कि किसी शख्स, जगह, चीज या किसी काम का नाम अंडर ब्रैकेट मस्दर इस्म कहलाता है। मतलब ये तो हम सबको सही पता है कि किसी शख्स, चीज या जगह के नाम को इस्म कहते हैं। यहाँ पर हमें ये समझना है किसी काम के नाम को भी इस्म कहते हैं। मिसाल के तौर पर काम का नाम, कोई ऐसा काम हमारी उर्दू जबान में जिसके आखिर में ना आए सुनते वक्त, जैसे खेलना, सोना, उठना, जगना, पढ़ना, जाना, सीना, पिरोना। तो नून अलिफ जबर ना की आवाज अगर आती है किसी लफ्ज, फेल या काम के नाम के आखिर में, तो वो काम का नाम या इस्म माना जाता है अरबी जबान के अंदर। और ये काम का जो नाम है उर्दू में, उसकी पहचान ये है कि वो ना से सुनाई देगा, जैसे खाना, पीना, सोना, भागना, धोना वगैरह। अरबी में इसको, इसके लिए एक लफ्ज है, उसे मसदर कहते हैं। और ये तमाम अल्फाज जो हैं वो इस्म कहलाते हैं। अच्छा, इस्म के साथ जो एक खास बात और आपको जोड़नी है वो ये है कि कोई भी लफ्ज जिसके कुछ मायना हो और उसमें कोई टाइम ना पता चलता हो। एक ऐसा लफ्ज जिसके कुछ मायने हैं लेकिन उसमें वक्त ना हो, तो वक्त का कोई जिक्र ना हो। वक्त मतलब प्रेजेंट, पास्ट और फ्यूचर, माजी, हाजिर और आइंदा, गुज़िश्ता। ये अगर इस तरह आप इसम की डेफिनेशन लिखेंगी तो बहुत मुनासिब रहेगा। इसम जैसे कुछ चीजें यहाँ पर आप फिगर में देख रही हैं, दूध, सेब, घर, बॉल, इसमें मुख्तलिफ चीजें हैं। सिस्टर सबा शेख, माइक ऑफ कीजिए। सिस्टर सबा, सिस्टर सबा अपना माइक ऑफ कीजिए प्लीज।
اور کچھ لوگ بھی ہیں جن کو ہم ہوسٹ بنا سکتے ہیں، پلیز ہینڈ ریز کیجیے جو کلاس کو کنٹرول کر سکیں. بہتر ہے کہ آپ لوگ پہلے ہی اگر شامل ہوں گے کلاس میں پہلے 5 منٹ کے اندر تو اچھا رہے گا. الغرض بسم اللہ الرحمن الرحیم. اسی طرح جگہ کے نام، آپ کے شہر کا نام ہو سکتا ہے، آپ کے محلے کا بھی کچھ نام ہو سکتا ہے، صوبے کا، ملک کا، جگہ کا نام. ملکوں اور شہروں اور قبیلوں کے نام، مطلب نام کس کس چیز کے ہو سکتے ہیں یہ بتایا جا رہا ہے. کسی شخص کا نام، مؤمنہ یا محمد، یا پھر کام کا نام جیسے بولنا، سننا، دھونا، پکانا وغیرہ جو ابھی ہم نے اوپر پڑھا. تو آج ہم نے جو 2 باتیں ایڈ کی وہ یہ کہ کام کے نام کو بھی اسم کہتے ہیں، اور کام کے نام کی پہچان اردو میں جن الفاظ سے کسی کام کا سمجھ میں آتا ہے اور اس کے آخر میں نہ آئے تو وہ اسم کا نام ہے. عربی میں اسے مصدر کہتے ہیں. اور اس میں اسم ایک ایسا معنی دار لفظ ہے جس کے اندر کوئی وقت نہ پایا جاتا ہو. اسم کی 4 خاصیتیں ہیں. 4 چیزوں سے اسم کو ماپا یا ناپا جاتا ہے. اگر وہ 4 چیزوں کی پہچان آپ کو کسی بھی لفظ کے اندر ہو تو عربی میں ایک بہت بڑی گرامر اور ایک بہت بڑے حصے کا احاطہ کیا جا سکتا ہے. تو وہ پراپرٹیز آپ نے بہت سارے لوگ کو پتہ بھی ہوں گی اور بہت سارے لوگوں نے اس کو کہیں نہ کہیں سنا پڑھا ہوگا. اب یہاں پر ایک گاڑی ہے تو یہاں لکھا ہے بس بڑی ہے. اگر یہاں بس کے علاوہ دوسری گاڑی ہوتی اور وہ گاڑی ٹرک ہوتا تو بس ٹرک بڑی ہے اس طرح بول سکتے تھے کیا؟ کوئی بھی بتائیے. ٹرک بڑی ہے؟ نہیں میم نہیں بول سکتے. بڑا ہے. ٹرک ٹرک بڑا بڑا ہے. ہے. ہاں، مطلب گاڑی بالکل سیم پہیا اور ایک ہی کام کر رہی ہے، لیکن آپ گاڑی میں بھی جینڈر دیکھ رہے ہیں. حالانکہ اگر عقلی طور پر دیکھا جائے تو لڑکی میں تو میل فیمیل کچھ مذکر مؤنث نہیں ہوتا، لیکن زبان کا ایک کیلکولیشن، ایک کلاسیفیکیشن ہوتا ہے. لینگویج کے حساب سے ہر آبجیکٹ کو بھی، ہر چیزوں کو بھی وہ لوگ مذکر یا مؤنث میں بانٹتے ہیں. اور عام طور پر ہر زبان میں یہ جینڈر یا جنس پایا جاتا ہے، جس میں عربی زبان کے اندر 2 جینڈر ہیں، مذکر اور مؤنث، میل اور فیمیل. اس گاڑی کو اگر آپ کو دیکھنا ہوگا تو سب سے پہلے وہاں لکھا تھا بس بڑی ہے. گاڑی چینج ہونے سے بڑا بھی ہو جاتا ہے، ٹرک بڑا ہے. جینڈر، کسی بھی آبجیکٹ کو جب آپ کسی بھی نام کو دیکھیں گی تو ان 4 وجوہات کو دیکھیں گی. نمبر 1 جنس، مطلب وہ میل ہے یا فیمیل ہے. نمبر 2 وسعت، کیپیسٹی، مطلب وہ کوئی خاص چیز ہے یا خاص چیز کا نام ہے یا عام چیز کا نام ہے. نمبر 3 یہ کہ اس کا عدد کیا ہے، نمبر کیا ہے، مطلب وہ 1 ہے، 2 ہے یا سب ہے. یا پھر اعراب. یہ 3 چیزیں ہمیں دوسری زبانوں میں بھی دیکھنے کو ملتی ہیں، جنس، وسعت اور عدد. اب یہ اس کی تفصیل دیکھیں گے. اعراب جو ہے کہیں نہ کہیں یہ عربی زبان کا خاصہ ہے، یہ انوکھی زبان ہے. اس کی تفصیلات ہم پچھلے سیشن میں ہم نے جانی تھی. یہاں پر یہ جو 4 پزلز آپ مان سکتی ہیں، یہ 4 پہیلیوں کی طرح ہیں، جینڈر، نمبر، کیپیسٹی اور سٹیٹس. جب یہ مل جاتی ہیں چاروں چیزیں تو آپ قرآن کو اگر بانٹنا ہو تو یوں تو 3 حصوں میں بانٹا جا سکتا ہے. مطلب قرآن مجید کو اگر آپ بانٹیں گی تو 3 حصوں میں سے 2 حصے ایسے نکلیں گے جو بہت بڑے ہیں اور تیسرا حصہ چھوٹا ہوگا. یہ ہم کیوں بانٹ رہے ہیں 3 حصوں میں اور ایک حصے کو چھوٹا کیوں کر رہے ہیں، اس کی تفصیلات سن لیجئے. جب ہم نے 2 حصوں کو بانٹا تو وہ 2 حصوں میں سے جو بڑے حصے تھے اس میں سے وہ ایک اسم تھا، یعنی
اگر یہ 4 باتیں آپ کو پتا ہو تو قرآن کے ایک بہت بڑے حصے کو آپ جان سکتی ہیں، سمجھ سکتی ہیں، اور اس طرح آپ کی وہ نام کی جو پہیلی ہے جو آپ دیکھ کر کسی لفظ کو قرآن مجید میں سمجھیں، وہ ان 4 صفات کے جڑنے سے مکمل ہو جاتی ہے۔ سب سے پہلے جینڈر کی بات کرتے ہیں۔ جیسے ہم نے گاڑی میں دیکھا کہ ایک اگر جنس کی بات کریں تو عام زبان میں جو لوگ بہت جینڈر یا بہت گرامر کو نہیں جانتے ہیں اور اس سرسری بات کریں تو ہمیں ایسا لگتا ہے کہ کار، ٹرک، بس، آل آر وہیکل، اور وہ سب جو ہے سب کا ایک ہی کام ہے، لیکن ہر ایک کا جینڈر الگ ہے۔ ریل جا رہی ہے، ہوائی جہاز اڑ رہا ہے، بائک چل رہی ہے، ٹرک کھڑا ہوا ہے، مطلب گاڑیاں بھی وہ کس حساب سے ڈویژن ہے وہ نہیں معلوم، وہ ہمارے سب کے ذہنوں میں ہے کہ کیوں ٹرک کو ہم میل مان رہے ہیں۔ یہ زبانوں کا خاصہ ہے۔ اردو میں تو ہمیں نہیں معلوم، لیکن عربی زبان میں آپ کو سب کی وجوہات الحمدللہ جاننے کو ملیں گی۔ اور حیرانگی کی بات یہ ہے کہ ہم لوگ اچھی اردو بول لیتے ہیں۔ تو جینڈر کے بارے میں عربی زبان کے اندر جینڈر 2 ہی ہیں، انگلش والے 2، اور ابھی دنیا نے کافی جینڈر بنا لیے ہیں، یہ بھی جینڈر وہ بھی جینڈر، اللہ ہی معاف کرے۔ عرب والوں کے ہاں یا عربی زبان کے حساب سے جینڈر 2 ہی ہیں، مذکر اور مؤنث۔ اور یہ جو مذکر مؤنث ہیں یہ اردو میں بھی الفاظ بولے جاتے ہیں۔ مذکر مطلب میل اور مؤنث مانے فیمیل، مسکلائن اور فیمنائن۔ اس کو اچھے سے یاد رکھیے۔ اور جن لوگوں کو یہ شکایت ہے کہ انہیں اردو نہیں آتی، آپ میں سے بہت سارے لوگ ایسے ہوں گے جن کا کہنا یہ ہے کہ ہمیں اردو نہیں آتی، تو دیکھیے اردو سیکھنا بہت ضروری نہیں ہے، لیکن جو قرآن پڑھنا جانتا ہے پھر اس کے لیے اردو بہت مشکل زبان نہیں رہتی۔ اور اگر پھر بھی آپ کو یہ لگتا ہے کہ نہیں آتی تو پلیز آج سے اس کو لکھنا شروع کر دیجیے۔ سسٹر خان مائک آف کیجیے پلیز، اپنا نام لکھیے، کون ہیں آپ؟ اگر اپنا نام لکھیں گی تو اچھا رہے گا۔ تو بہرحال باقی سبھی لوگ آف رکھیں، جو کو ہوسٹ ہیں وہ مائکس کا خیال رکھیں۔ اماما آپا آپ دوبارہ ہوسٹ ہو گئی ہیں، کچھ میٹنگ میں پرابلم ہوئی ہے، اگر آپ ہمیں ہوسٹ بنا دیں گی تو بہت مناسب رہے گا۔ اماما آپا آپ سن پا رہی ہیں؟ ذرا کوئی ایک پلیز اماما آپا کو کال کر کے بتا دیجئے، ہو سکتا ہے اماما آپا کلاس میں موجود نہ ہوں، تو پلیز کوئی آپ میں سے کوئی ایک کال کر لیجئے۔ جی میم کرتے ہیں۔ جی بہتر ہے، سسٹر نگہت کر رہی ہیں، ماشاء اللہ۔ بس ان سے عرض کر دیجیے گا کہ ہمیں ہوسٹ بنا دیں۔ اسکرین آپ لوگ کو شو ہو رہی ہے نا؟ جی ہو رہی ہے۔ اچھا اچھا چلیے، لیکن وہ کسی وقت بھی جا سکتی ہے کیونکہ ہم سے کمانڈ چلا گیا ہے اس لیے۔ تو بہرحال مذکر اور مؤنث، ان الفاظوں کو، ان کی لکھائی کو اپنے ذہن میں بٹھا لیں۔ جو چیز آپ کو بادر کرے گی، جہاں آپ کی غلطی ہو سکتی ہے میں بھی، وہ مؤنث کا وہ حمزہ ہے جو واؤ کے اوپر لکھا ہوا ہے۔ یہ قاعدہ ہم تجوید میں بھی پڑھتے ہیں کہ واؤ لکھا تو جاتا ہے مگر پڑھا نہیں جاتا۔ یہاں لکھا ہے مونس، لیکن مؤنث پڑھا جاتا ہے اوپر لگے ہوئے حمزہ کی وجہ سے، اور اس کا مطلب ہے فیمیل یا فیمنن۔ مذکر میل کو کہتے ہیں، تصویر کے ذریعے بتایا جا رہا ہے، اور مؤنث فیمیل کو کہتے ہیں، اس میں بچی، عورت، ضعیفہ تینوں شامل ہیں۔ فیمیل کیٹیگری کو ہم مؤنث اور مذکر کے لیے، میل کے لیے مذکر لفظ استعمال کرتے ہیں۔ تو کسی بھی لفظ کو یا تو مذکر مؤنث ہونے سے پہچانیں گے، یا پھر کسی بھی لفظ کو جب ہم دیکھیں گے کہ وہ اسم ہے تو پھر اس کی کیپیسٹی ہمیں دیکھنی ہو۔ کیپیسٹی مطلب، کسی کا مائک آن ہے، سسٹر کوثر جب بھی مائک آف کیجئے پلیز۔
मैम मुझे को होस्ट बना देंगे क्या? थोड़ा करंट चला गया था इसलिए मैं फिर से नहीं सुन पा रही सदा थी। प्लीज होल्ड डाउन, माइक ऑफ कर लीजिए। अभी को होस्ट हम नहीं हैं, अभी उमा आपा जब बनाएंगी तब हम मामा को बनाएंगे। नहीं उठा पा रही मैम, अभी मैं मामा को नहीं उठा पा रही, मैं 2 बार कर चुकी हूँ उनको। अच्छा, किसी और नंबर पे कर लीजिए उनके। अच्छा डॉक्टर नसरीन, जब मैक्सिमम अटेंडेंस हो जाए तो प्लीज, अगर आप पॉसिबल हो तो आप स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा। जी मैम। लॉक जी, जज़ाकल्लाह खैर। तो बहरहाल कैपेसिटी देखनी होती है। कैपेसिटी का मतलब है कि कोई भी लफ्ज जो इस्म बन सकता है वो या तो खास होगा या आम होगा, या तो खास नाम होगा या आम नाम होगा। उसी को अरबी में मारिफा या इंग्लिश में डेफिनेट नाउन कहते हैं, खास नाम को। और आम नाम को इसमें नकीरा, नकीरा ये अक्सर लोग भूल जाते हैं, ये प्लीज याद रखिएगा। आम नाम को नकीरा या इंडेफिनिट या आम नाम कहते हैं। और ये आम और खास की मिसाल ऐसी है, जब हम सब के लिए आम बात करें तो वो नकीरा होंगे। when we do general talk to everyone it will be indefinite noun या indefinite। बहुत सारे लोग खड़े हैं भीड़ में, कुछ पहचान नहीं हो रही, लेकिन जब आप मारिफा की बात करते हैं तो ये एक प्रॉपर नाउन है, खास नाम है। और किसी को खास करके बात करें तो वो मारिफा कहलाएगा। जैसे मिसाल के तौर पर ये ब्लू स्वेटर वाला शख्स जिसके हाथ में पीली किताब है, तो ये मारिफा हो गया। तो ये दो प्रॉपर्टी हमने जानी कि कोई भी नाम या तो मुज़क्कर मुअन्नस से पहचाना जाता है या फिर अपने खास और आम नाम होने की वजह से पहचाना जाता है। अब ये दो चीजें हैं, मारिफा और नकिरा। फिर तीसरी चीज जो हम देखते हैं वो किसी भी लफ्ज के अंदर वो जो इस्म बन सकता है। तीसरे नंबर पे हम अदद देखते हैं। अदद मतलब नंबर। रफा सिरा साहिबा माइक ऑफ कीजिए प्लीज। रफा सिरा साहिबा माइक ऑफ कीजिए। ख्याल रखिए, आप लोग को होस्ट हैं, आप लोग हैंडल कर सकते हैं। हमारी तरफ से कमांड गया है, लेकिन को होस्ट को जरूरी है कि वो लोग क्लास को कंट्रोल करें। अस्तगफिरुल्लाह। नंबर का मतलब है वाहिद और जमा, उर्दू के हिसाब से, और इंग्लिश में सिंगुलर और प्लूरल। अरबी में नंबर की तकसीम जो है वाहिद, तस्निया और जमा, जिसको यहाँ मुफरद, वाहिद को आप मुफरद भी सुन सकती हैं, दोनों का मतलब एक है। मुफरद मतलब एक, सिंगुलर माने एक, और वाहिद माने भी एक। और वाहिद और मुफरद दोनों ही लफ्ज अरबी में इस्तेमाल होते हैं। मुसन्ना डुअल को कहते हैं, और इसके लिए तस्निया लफ्ज भी इस्तेमाल होता है। अरबी में या तो एक होता है या दो होता है, पेयर फॉर्म में भी चीजें होती हैं, डुअल फॉर्म में भी होती हैं। जमा, दो से ज्यादा को जमा कहते हैं। हमारे इंग्लिश में या उर्दू में क्या होता है, एक से ज्यादा को जमा कहते हैं, लेकिन अरबी में दो से ज्यादा को जमा कहते हैं। और अरबी की गिनती भी ऐसी है। फिर अब ये जो नंबर है, पीछे हो गए, तो देख लेते हैं नंबर की मिसाल में क्या पेश किया गया है। मुफरद या वाहिद मतलब एक, मुसन्ना डुअल माने दो, और जमा दो से ज्यादा या +3, दो से ज्यादा या सब। ये तर्जमा आप करेंगी तो बेहतर है। दो से ज्यादा या सब को जमा कहते हैं अरबी के अंदर। तो अब पीछे से देखते हैं अरबी जबान के बारे में। हमें ये मालूम हुआ कि जेंडर अरबी में सिर्फ दो हैं, मुज़क्कर और मुअन्नस। कैपेसिटी के हिसाब से कोई इस्म या तो खास होगा या आम होगा, इन्हीं दो कैटेगरीज में से एक होगा। सिस्टर निगाह जगह जहाँ माइक ऑफ कीजिए प्लीज। सिस्टर निगाह जहाँ माइक ऑफ कीजिए। और तीसरी क्वालिटी अगर और प्रॉपर्टी अगर की कुछ होगी तो वो अदद है। कोई भी ऐसा लफ्ज जो इस्म बन सकता है वो या तो वाहिद होगा, मुफरद होगा, या मुसन्ना तस्निया होगा, या जमा होगा। मुसन्ना और तस्निया ये दोनों लफ्ज इस्तेमाल होते हैं। तस्निया लफ्ज ज्यादा इस्तेमाल होता है हमारे रीजन में, लेकिन मुसन्ना का मतलब भी दो है। ये बार बार इसलिए दोहराया जा रहा है कि मुसन्ना से मिलता जुलता कोई लफ्ज ऐसा आएगा जिसके दूसरे मायने होंगे और आप कंफ्यूज होंगे।
لوگ اکثر اس لفظ میں کنفیوز ہو جاتے ہیں جو ہمیں یہاں ابھی نہیں بتانا ہے. دو مختلف چیزیں ہم ایک ساتھ بیان اسی لیے نہیں کرتے ہیں، لیکن یہ یاد رکھیے گا مثنیٰ معنی بھی ڈوئل یا دو کے لیے استعمال ہوتا ہے. اوور آل کنکلوژن یہ ہے کہ کسی بھی اسم کو، کسی بھی ایسے عربی لفظ کو جسے ہم اسم مانے، ان کو اس لفظ کو ہمیں 4 چیزوں سے ناپنا جانچنا ہوتا ہے. سب سے پہلے اس کا جینڈر دیکھیں گے، وسعت دیکھیں گے، نمبر دیکھیں گے، اور چوتھا جو ہے اسٹیٹس. یہ اسٹیٹس کا جو معاملہ ہے وہ عربی کے اندر ہے. بیسک پر اسٹیٹس کا مطلب ہے کسی لفظ کا آخری، کسی لفظ کے آخری حرف کی حالت کو اسٹیٹس کہتے ہیں، اور وہ دو طرح کا ہوتا ہے. ایک تو یہ کہ کسی لفظ کے آخر میں زبر زیر پیش ہو، تو آپ کہہ سکتے ہیں کہ لفظ محمدن پر لفظ محمد کا اسٹیٹس جو ہے، لفظ محمدن کا اسٹیٹس پیش ہے، کیونکہ محمدن لفظ کے آخری حرف دال پر پیش ہے، اور محمدن میں لفظ محمد کا اسٹیٹس زبر ہے، کیونکہ اس پر دال یعنی آخری حرف پر زبر ہے. اسی طرح لفظ محمدن میں، آپ میں سے کوئی بتائیے محمدن میں اس لفظ کا اسٹیٹس کیا ہوگا؟ کوئی بھی بتائیے پلیز. زیر حالت میں زیر ہوگا، کیونکہ اس لفظ کا آخری حرف زیر کے ساتھ ہے. تو یہ تو ایک بات ہے کہ کسی بھی لفظ کا جب آپ اسٹیٹس چیک کرتے ہیں تو وہ دو حالتوں میں ہوتا ہے. ایک تو یہ کہ اس کے آخری حرف پر زبر زیر پیش ہو، تو کہہ سکتے ہیں یہ 3 اسٹیٹس ہوتے ہیں کسی اسم کے یا کسی نام کے. دوسرا جو اسٹیٹس ہوتا ہے وہ آپ کو لفظوں میں حرکت میں دکھائی نہیں دے گا. ہو سکتا ہے حروف میں دکھائی دے یا اور کسی طریقے سے دکھائی دے. اور اس کی 2-3 مثالیں ہیں، الگ الگ مثالیں ہیں، وہ انشاءاللہ آگے اس اسباق میں مثالوں کے ساتھ موجود ہے. ضروری نہیں ہے کہ ہر لفظ پر آپ کو آخر میں زبر زیر پیش دکھائی دے. اگر دکھائی نہیں دیتا ہے تو وہاں پر پرٹیکولر کچھ ایک علامت ہوتی ہے جو اس لفظ کے اسٹیٹس کو بتا رہی ہوتی ہے. تو بہرحال یہ جو ہے مثالوں سے ہی سمجھا جا سکتا ہے کہ اسٹیٹس کیا ہے، جو ہم اس کے خاص سبق میں جا کر پڑھیں گے. اور پھر کسی لفظ کا مؤنث اور مذکر ہونا اور جمع اور واحد ہونا. دیکھیے مؤنث، جمع اور نکرہ، یہ مثال. اچھا، یہ اس فگر کے اندر پوچھا گیا ہے کہ اس فگر کو اگر آپ پہچانیں گی تو یہ فگر جو ہے مؤنث کی ہے، مطلب فیمیلز کی ہے، اور جمع فارم میں ہے، اور نکرہ ہے، عام لوگ ہیں. اور اس کے اندر یہ مذکر کے لیے ہے یہ فگر. اور اگر ہم جس کو ہم نے انڈر سرکل کیا ہے، زوم آؤٹ کیا ہے، اس کا نمبر اگر پوچھا جائے، اس کا نمبر کیا ہے، جس کو لینس کیا جا رہا ہے، جس کو زوم آؤٹ کیا جا رہا ہے، وہ اس کا نمبر کیا ہے؟ کوئی بتا سکتا ہے؟ واحد. اگر اس لینس کو ہٹا دیں تو اس فگر کا نمبر کیا ہوگا؟ جمع. جی، اگر لینس ہٹا دیں تو جمع ہو جائے گا، اور لینس لگا رہے ہیں تو لینس جس پر آ رہا ہے اس کا مطلب وہ واحد ہے. تو بہرحال اگر کسی کو کوئی ڈاؤٹ ہے تو پوچھ بھی سکتے ہیں. اور معرفہ جو لینس کیا جا رہا ہے، ظاہر سی بات ہے وہ معرفہ ہو جاتا ہے، کیونکہ عربی کا ایک قاعدہ یہ بھی ہے جس کی طرف آپ اشارہ بھی کر دیں تو وہ چیز پھر عام نہیں رہتی، خاص ہو جاتی ہے. اس کی مثال ایسے سمجھ لیجئے کہ ریس میں اگر بہت سارے گھوڑے دوڑ رہے ہیں اور آپ کسی اپنے کو بتاتے ہیں کہ وہ جو لال گھوڑا یا وہ جو سفید گھوڑا ہے، اور آپ کا وہ جو پوائنٹ ہے اس سفید گھوڑے کو ان سمجھا دیتا ہے آپ جس کو بتانا چاہتے ہیں، تو وہ معرفہ ہو جاتا ہے، وہ خاص ہو جاتا ہے. حالانکہ وہ جو ہے وہ عام چیزوں کے لیے بھی استعمال ہوتا ہے. بس آج کا سبق اتنا ہی ہے، اور کچھ سوالات ہم آپ کو دے رہے ہیں اور امید کرتے ہیں کہ آپ اس کو لکھ لیں گے
اور لکھ کر بہتر ہے کہ آپ اس پر بھیجیے، ورنہ ہم ویکلی کاپی چیک کریں گے۔ جو لوگ نہیں لکھ سکتے اور وہ لکھنا چاہتے ہیں تو پلیز ہمیں گروپ پر میسج کر دیں یا ہمیں پرسنل نمبر پر میسج کر دیں، تو ہم ان کو خود لکھ کر دیں گے۔ وہ بس ان کو اپنی کاپی پر یا دوبارہ سے ایک بار اس کو لکھنا ہے، چاہے وہ موبائل پر لکھیں چاہے اپنی کاپی پر لکھیں۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ قرآن مجید جب نازل ہوا تو یہیں سے نازل ہوا کہ پڑھیے اور لکھیے، علامہ بالقلم، قلم سے سکھلایا، اللہ نے ان کو قلم سے سکھلایا، اور علم مکمل تبھی ہوتا ہے اور لکھنے کی بڑی طاقت ہے۔ تو پلیز آپ کو بھلے کتنا آتا ہو، بہت جانتے ہوں، تو اس بار کچھ ایسا ہو سکتا ہے کہ آپ لکھیں تو آپ کی ہینڈ رائٹنگ بہت اچھی ہو، آپ کے انداز، آپ کے الفاظ بہت اچھے ہوں۔ بہرحال آپ لوگ کاپی بنا لیجئے اور لکھیے۔ جو لوگ نہیں لکھ سکتے، جن کو ایشو ہے، وہ ہمیں میسج کریں، ہم لکھ کر دیں گے، اور ویکلی کاپی چیک ہوگی۔ جب ویکلی کاپی چیک ہو جائے گی انشاءاللہ پھر ہم نیکسٹ ٹاپک کی طرف جائیں گے۔ ایسا مشورہ آپ لوگوں کی طرف سے بھی آیا، کئی لوگوں نے ہمیں یہ مشورہ دیا ہے اور ہم اس سے اتفاق رکھتے ہیں۔ اگر اس سے بہتر رائے کسی کے پاس موجود ہے تو آپ لوگ وہ چینجنگ تبدیلیاں ہو سکتی ہیں، آپ لوگ اپنی رائے پیش کر سکتے ہیں۔ گزرے ہوئے سبق میں جو آج ہم نے پڑھا، اگر اس میں کسی کا کوئی سوال ہو تو آپ لوگ پوچھ لیجئے، اس کے بعد پھر ہم سوالات لکھوائیں گے۔ جی، ہینڈ ریز کر لیجئے اگر کسی کا کوئی سوال ہے۔ اچھا، سوال نمبر 1 یہ ہے کہ آج ہم نے کس کی تفصیلات پڑھی ہیں؟ کوئی بھی اورلی بھی آنسر کر سکتے ہیں آپ لوگ۔ کس کی تفصیلات پڑھی ہیں؟ اس میں کی اسم۔ اسم کے کیا معنی ہیں؟ ناؤن یا نام، ناؤن یا نام۔ اسم کی تعریف، ڈیفینیشن کیا ہے؟ کسی چیز، کسی شخص، کسی چیز، جگہ اور کام کے نام کو اسم کہتے ہیں۔ جی ماشاءاللہ، کسی شخص، چیز، جگہ یا کام کے نام کو اسم کہتے ہیں اور اس میں کوئی زمانہ نہیں پایا جاتا۔ یہ جی، ڈیفینیشن لکھ لیجیے گا۔ اسم کسے کہتے ہیں؟ یہ آپ نے کسی آج ایڈ شخص، کرایا، اس کی جی زمانہ نہیں پایا جاتا۔ تھوڑا سلو بولیں گے تو لکھنے میں تھوڑا یہ ریکارڈڈ سیشن ہے، آپ کو دیے جائیں گے، وہاں سے آپ لوگ دیکھ لیجیے گا، ٹھیک ہے؟ تھوڑی سی محنت آپ لوگ بھی کیجیے۔ جی جی جزاک اللہ۔ ریکارڈنگ ہو رہی ہے تو پھر کوئی پرابلم نہیں انشاءاللہ۔ جی جی انشاءاللہ، امید کوشش تو کر رہے ہیں کہ سب ہو پائے اور پرووائڈ کریں۔ دوسرا یہ کہ لفظ کتنے قسم کے ہوتے ہیں؟ 2، یہ دوسرا کوشچن ہے۔ 2 با مانا بے مانا۔ جی، باامانہ اور بے معنی۔ باامانہ لفظ کو کیا کہتے ہیں؟ کلمہ، کلمہ۔ یاد کلمہ۔ رکھیے کلمہ نہیں بولنا ہے اس کو، کلمہ۔ بہت اچھا آپ نے ڈاکٹر نسرین نے اور باقی لوگوں نے اچھا بولا ہے۔ یہ آپ کو ایک سوال لکھنا ہے اور ہم یہ ٹائپ کر کے سوالات ڈال بھی دیں گے۔ جی پھر ہے، جی جزاک اللہ میم۔ دیکھیے ویسے آپ یہاں سے جن لوگ کو لکھنے میں پرابلم ہے وہ ساری چیزیں آپ کو اس کی ریکارڈڈ سیشن میں بھی مل جائے گا۔ کسی شخص، چیز، جگہ، کسی شخص، جگہ، چیز یا کسی کا نام انڈر بریکٹ مصدر اسم کہلاتا ہے اور اس میں کوئی زمانہ نہیں پایا جاتا۔ یہ آپ ایڈ کر لیجیے گا، یہ اس میں لکھا ہوا ہے، جی، ٹھیک ہے؟ اسم کی کتنی خصوصیات ہوتی ہیں؟ 4 4 4 4 ہوتی ہیں۔ کون کون سی ہیں وہ 4 خصوصیات؟ کیا ہیں؟ جنس، جنڈر، ادب اور اسم وسط، اعراب یا اعراب۔ جنس، وسعت، جنس یعنی جینڈر، وسعت یعنی کیپیسٹی، اعراب، عدد یعنی نمبر، اور اعراب معنی اسٹیٹس۔ بہتر ہے کہ آپ انگلش میں بھی اس کو انڈر بریکٹ ڈال دیں۔ یا اگر کیپیسٹی، 2 جینڈر، زبانوں کی نمبر اور گرامر آتی اسٹیٹس۔ ہوتی جی تو سمجھنا آسان ہو جاتا ہے۔ ابھی سوال یہ ہے کہ یہ ہم کس کو ناپنے کے لیے، کس کو جاننے کے لیے یہ 4 صفات پڑھتے ہیں؟ ناؤن کو جاننے کے لیے، اسم کو جاننے کے لیے۔ ماشاءاللہ، سب کیا کشا تبسم۔ ناؤن کو جاننے کے لیے، اسم کو جاننے کے لیے۔ جن سے کیا مراد ہے؟
मुज़क्कर या मुअन्नस मुज़क्कर मुनस्सी मुज़क्कर यानी मुज़क्कर या मेल मुअन्नस और मेल मुअन्नस यानी मैन फीमेल। फीमेल। जी क्या कह रही हैं बताइए। मुज़क्कर या मुअन्नस जी माशाल्लाह। कैपेसिटी के हिसाब से या वक़्त के हिसाब से नाम की कितनी किस्में हैं? तो 2 किस्में। कौन मारिफा कौन और सी है? नकीरा। मारिफा और मारिफा और मारिफा नकीरा। मारिफा कौन से नाम होते हैं? खास डेफिनेट खास नाम, और नकीरा कौन से नाम होते हैं? आम आम नाम। नाम आम नाम। खास नाम की कोई मिसाल पेश कीजिए। अल अम किताबों। किताब अल किताबु अल वलदू अल किताबू अल कलमू। या ऐसा करिए, अभी अल तो हमने नहीं पढ़ा है, ऐसे आप कह सकती हैं किताब और मुहम्मद। लफ्ज़ मुहम्मद खास नाम है और हाँ किताब जो है आम नाम है। जी जी हाँ या फिर किसी शहर का नाम लिख दें जो हमने स्कूल में पढ़ रखी है डेफिनेशन, उस हिसाब से भी आप लोग लिख सकती हैं। जी। अच्छा, अरबी में अदद कितने तरह के होते हैं? 4। तीन तरह के, तीन तीन तरह के। हाँ, तीन तीन तरह के चार होते ही हैं। कहा, 3 नहीं होते हैं। 4 सॉरी 3 सिंगल डुअल हाँ सिंगुलर सिंगुलर डुअल डुअल और प्लूरल। वाहिद वाहिद तस्नीम मुसन्ना और जमा। वाहिद आज- तस्नीया जमा। हाँ, मुफरद भी आप कह सकते हैं। वाहिद मुफरद, दो जमा वाहिद माने एक, वाहिद मुफरद माने एक, ठीक, बहुत अच्छा। मुसन्ना या तस्निया माने डुअल, दो। दो जमा प्लूरल सब। दूसरा तर्जमा जब आप करेंगे 2 से ज्यादा या सब करेंगे। जी बस माशाल्लाह आज की क्लास का रिवीजन भी हो गया। बस मैम इतना ही रखते हैं। और बहुत अच्छी क्लास रही। एक डाउट है मैम, क्या मैं पूछ सकती हूँ? बिल्कुल बिल्कुल। ये जैसे आपने बताया जिन जिन अल्फाज में ना आता है वो भी नाउन है, तो क्या हम वाहिद और जमा महा भी लगा सकते हैं? नहीं, वहां नहीं लगा सकते हैं। और वो जो मस्दर है उसकी तफसीलात के लिए एक सबक अलग, जो काम के नाम होते हैं। बहुत अच्छा क्वेश्चन किया आपने माशाल्लाह। काम के जो नाम होते हैं उसके लिए एक अलग से सबक है मस्दर के नाम से। वो असल में जामिद नाम होते हैं, वो उसी सूरत में ही पाए जाते हैं, उसमें तब्दीली नहीं होती उर्दू के अंदर। बल्कि उनसे दूसरे नाउन बनते हैं मस्दर से। उनसे दूसरे नाम निकलेंगे, उसकी तफसीलात आएंगी। जी लेकिन उर्दू में असल में जो आपका सवाल है ना चाचा सादिया का, वो इसलिए पूरा जवाब उनको नहीं मिला। ये खेलना उठना बैठना, ये उर्दू का कायदा तो अलग है। अरबी में ये इस तरह नहीं सुनाई देते हैं। अरबी में 2 पेश के साथ सुनाई देते हैं अमूमन, और वहां पर कायदा उसका अलग है कि इससे जो है नए इस्म निकलते हैं। उर्दू में ऐसा नहीं होता। उर्दू में उससे इस्म नहीं निकलते हैं। ओ सॉरी, इंग्लिश में ऐसा नहीं होता और ना उर्दू में ऐसा होता है। लेकिन अरबी में जो मस्दर होता है, जो काम का नाम होता है, वहां से ही और दूसरे नए नए अल्फाज निकलते हैं। इसलिए आपका जो सवाल था वो उर्दू के हिसाब से यह है कि वाहिद तस्निया जमा उसके नहीं होते हैं। होता तो मस्दर का भी नहीं है, लेकिन उसकी तफसीलात ये है कि उससे बहुत सारे अल्फाज नए निकलते हैं। ये उर्दू और अरबी का के फर्क से जवाब जो है पार्शल जवाब है। ठीक है माशाल्लाह। और कोई किसी का कोई सवाल है? नहीं थोड़ा मैम, थोड़ा क्वेश्चन तो नहीं है, मगर माशाल्लाह बहुत अच्छी रही क्लास। और ये जो आपने लिखने का जो कंपलसरी किया है उसकी वजह से बहुत हेल्प हो जाएंगी मैम। और जी अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह आपको जज़ाए खैर दे। आप इतने कापियां चेक आमीन। भी करेंगी तो और आपको कितना टाइम भी लगेगा। अल्लाह ताला आपको और जज़ाए खैर अता फरमाए, आपके वक्त में बरकत अता फरमाए। मैम बहुत अच्छा पढ़ाया आपने, अल्लाह पाक आपको जज़ा दे। बहुत अलग अल्हम्दुलिल्लाह। किस्म की क्लास थी, बहुत अलग। आपने बहुत अच्छी कैसी क्लास, बहुत ही बढ़िया। माशाल्लाह आज माशाल्लाह, अलग बहुत ही बहुत किस्म की शुक्रिया। क्लास। जी अच्छा, तो फिर आप लोग इसको मतलब गैप नहीं कीजिएगा, और जितने लोग मौजूद हैं बहुत ही मोहब्बत से हम ये आपसे दरख्वास्त कर रहे हैं कि हम जब क्लास में आते हैं, यकीन मानिए हम कितने भी बिजी हों, हमें 2 घंटे पीडीएफ बनाने में लगते ही लगते हैं।
इसलिए जब हम इतनी मेहनत के साथ में आ रहे हैं तो हम ये चाहते हैं कि आप ज़रूर आएँ, और अगर किसी ख़ास रीज़न से आप अपनी किसी ख़ास मसरूफ़ियत से नहीं आ पा रही हैं, तो आप एक बार हमें ज़रूर बता दें, चाहे तो ग्रुप पर या फिर हमारे नंबर पर। और अगर हमें ये भी मत बताइए आप किस रीज़न से नहीं आ रही, सिर्फ़ आप हमें पी लिख कर भेज दीजिए। मतलब पी लिख कर भेज देंगी तो उसका मतलब है प्रेज़ेंट। तो हम रिस्पॉन्सिबल रहेंगे कि हम आपको क्लास में शामिल रखें, और जब भी आपकी क्लास छूटे तो हम आपको आगाह करें, पिछला सबक आपको मुखातब होकर पढ़ाएं, ताकि ये क्लास इसी खूबसूरती से जैसे आज शुरू हुई है आखिरी दिन तक चले। और ग्रुप पर मौजूद सभी से दरख्वास्त है, अपना रिस्पॉन्स वीकली ज़रूर भेजिए। इंशाल्लाह हम भी कोशिश करेंगे कि बहुत अट्रैक्टिव वे में हर हफ्ते अपडेट करें आपको नए सबक के साथ। लेकिन जो एक रिस्पॉन्स हमने बार बार डाला था, वो रिस्पॉन्सेज हमें आप लोग की तरफ से चाहिए। जरा माइक ऑन करके जवाब दीजिए, देखें जरा कितने लोग तैयार हैं इस चीज़ के लिए। जी इंशाल्लाह मैम तैयार जी है। हम पूरी तरह तैयार हैं, इंशाल्लाह देंगे। इंशाल्लाह। मैम लास्ट जी क्लास मैम इंशाल्लाह। बहुत सारे लोग जिनका माइक ऑन नहीं हुआ है, हम उनसे खास तौर से मुखातब हैं, तो प्लीज ग्रुप पर भी क्या होता है, मोटिवेशन मिल जाता है, इससे लगता है कि बहुत मैम लास्ट क्लास हमारी मिस हो गई थी, उसकी रिकॉर्डिंग क्या मिल पाएगी? नहीं हो पाई अनफॉर्चुनेटली। इंशाल्लाह आगे से हर क्लास के लिए कोशिश मैम करेंगे। रिकॉर्डिंग कब तक आ जाएगी? देखिए हम इसको डेवलप कराकर इंशाल्लाह जल्द से जल्द भेजने की कोशिश करते हैं, क्योंकि सिस्टम से मोबाइल पे भेजना, फाइल को कुछ एक्सेप्ट करना पड़ेगा और छोटी करनी पड़ेगी, क्योंकि 16 मिनट से अबव फाइल जो है वो व्हाट्सएप पर ट्रांसफर नहीं होती है। तो अभी इसमें थोड़ा वक्त लगेगा, एज सून एज पॉसिबल इंशाल्लाह ट्रांसफर करेंगे। मैम पार्टिसिपेंट का जो स्क्रीनशॉट होता है लेना, तो इसमें तो थोड़ी ही लिस्ट आती है, पूरी कैसे आ पाएगी? वो एक लॉन्ग प्रेस करना पड़ता है, एक बार आप लेने के बाद में नीचे लॉन्ग लेकर आता है, उसको प्रेस करके आपको स्क्रीन ऊपर नीचे चलानी होती है, उसके बाद आता है। हम भी ले रहे हैं मैम, तो वो आधी आ रही है, हमसे बार बार कोशिश कर रहे हैं आधी करना। अच्छा हमें लगा है मैम कंप्लीट आकर। अच्छा करके देखिए, कोई ये और काम करिए। डॉक्टर सैयदा कर लेंगी, माशाल्लाह। इंशाल्लाह आप ठीक कहिए। है, ठीक है, बस आज के लिए इतना ही रखते हैं। हमें भी बहुत अच्छा लगा आप लोग आए, और आप लोगों ने इतने अच्छे से बहुत अच्छी क्लास रही आज की हमारी। स्क्रीनशॉट लेने के अलावा कुछ क्लास की जिम्मेदारी आप देना चाहे तो मैं ले सकती हूँ। मैम क्वेश्चन वो कैसे मिलेगा? क्वेश्चन हम जो है ग्रुप पर डाल देंगे लिखकर, किस सवाल का आपको जवाब लिखना है, फिर आप है ना। ठीक है, जज़ाकल्लाह। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। एक अनाउंसमेंट करना चाहूंगी मैं, जो हमारी बहनैया मौजूद है आप लोगों को के इसमें